کہ آپ کے دلوں سے ہماری محبت، ہمارا تعلق کوئی نکال نہیں سکا ہے، اور انشاءاللہ یہ تعلق اب کے اور بھی مضبوط ہوگا، اور بھی مضبوط ہوگا۔ میرے محترم دوستوں، ہمیں ماضی میں بہت سے چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ دنیا یہ سمجھتی رہی کہ اب شاید نظریاتی سیاست ختم ہو چکی ہے، مغرب کا سرمایہ دارانہ نظام فتح حاصل کر چکا ہے، اور اب ہم نے ان کے ایجنڈے کے تابع رہ کر زندگی گزارنی ہے۔ لیکن الحمدللہ خطے میں بھی اور پاکستان میں بھی ہم نے اس نظریاتی چیلنج کو قبول کیا، ہم میدان میں رہے، اور امریکہ ہو یا مغربی طاغوت ہو یا صہیونی قوت ہو، ہم نے ان کو شکست دی ہے، اور یہ جنگ ان کے خلاف جاری رہے گی تا وقت کہ ہم ہر اعتبار سے اپنی آزادی کا علم بلند کر سکیں انشاءاللہ۔ میرے محترم دوستو، ریاست کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہوا کرتی ہے، ایک مستحکم معیشت کی اور ایک امن و امان کی۔ انسانی حقوق کا تحفظ ہو یا عام آدمی کی خوشحال زندگی کا مسئلہ ہو، یہ قرآن کی تعلیمات ہیں، یہ اسلام کی بنیادی تعلیم ہے، اور اگر ہم قرآن و سنت سے رہنمائی نہیں لیتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ فلانا آئے گا تو ملک کو ٹھیک کر دے گا، معیشت کو ٹھیک کر دے گا، ڈالر کی ایسی تیسی پھیر دے گا، لیکن اگر اللہ ہمارے ساتھ نہیں تو ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ ہمیں اس محاذ پر جنگ لڑنی ہے، بہت ہو چکا۔ 75 سال پہلے ہم نے یہ ملک حاصل کیا لا الہ الا اللہ کے نعرے سے۔ مسلمانوں نے اس وطن عزیز کو حاصل کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ کی امید پر، لا الہ الا اللہ کے نظام کی امید پر اپنی جانیں نچھاور کی۔ ہماری ماؤں اور بہنوں نے اپنی عصمتیں نچھاور کی۔ کیا کسی نے آج تک گریبان میں جھانک کر یہ سوچا ہے کہ 75 سال تک ہم نے لا الہ الا اللہ کا کیا مذاق اڑایا؟ کیا کبھی کسی نے اپنے گریبان میں جھانک کر اپنا محاسبہ کیا؟ من حیث القوم ہمیں سوچنا ہے، قیادت میں سوچنا ہے، اور یاد رکھو مری کے بھائیوں، میرے دوستو، اب ماضی کے لکیروں کی پیروی کرنے کی بجائے ہمیں نئے زاویے کے ساتھ اپنے نئے مستقبل کی تعمیر کرنی ہے۔ انشاءاللہ۔ ایک نیا سفر شروع کریں، ورنہ وادی تیہ کی طرح
40 साल घूमते फिरते रहोगे, मंजिल का पता नहीं चलेगा। मेरे मोहतरम दोस्तों, यहां अंग्रेज भी आया, 150 साल तक यहां पर काबिज रहा। हमारे अकाबिर की तारीख एक दरख्शिंदा तारीख है कि उन्होंने कुर्बानियों का सिलसिला जारी रखा, लेकिन हथियार नहीं डाले और अपनी आजादी की जंग लड़ते रहे। आज ये जमीयत उलमा, आज ये परचम नबवी मेरे उन अकाबिर असलाफ की वारिस है, उनकी कुर्बानियों और उनके नजरियात की अमीन है। और ये जमीयत उलमा जो अपनी 100 साल तारीख रखती है, उसके पुष्ट पर कुर्बानियां हैं, उसके पुष्ट पर 100 साल जद्दोजहद है, उसके पुष्ट पर 100 साल एक दरख्शिंदा तारीख है। फिर हम पाकिस्तान में आज अपने मकसद की जंग क्यों नहीं लड़ेंगे? तो हमने हथियार नहीं डाले। अफगानिस्तान में रूस आया तो वहां के लोगों ने हथियार उठाया, हथियार फेंके नहीं। अमेरिका आया तो अमेरिका को 20 साल तक लड़ लड़कर बाहर निकाल दिया। मगर फिर भी अगर अमेरिका समझता है कि वो दुनिया का सुपर ताकत है, तो मेरे ख्याल में अगर वो अपने आप को सुपर ताकत समझता है तो वो भी अहमक है, और अगर हम उसको सुपर ताकत समझते हैं तो फिर हम भी अहमक हैं। कल परसों ही तो हमारी आंखों के सामने शिकस्त खा चुका है, और आज एक बार फिर सरजमीन फलस्तीन पर सहयूनी कुव्वतों ने जुल्म के जो पहाड़ तोड़े हैं, हमारे बच्चों पर 5000 के करीब छोटे बच्चे शहीद हुए हैं। हमारी माएं और बहनें शहीद हुई हैं, मलबों के नीचे अब भी दबी हुई हैं, वही मलबे ही उनके कब्रिस्तान बने हुए हैं। ये बुज़दिल का काम हुआ करता है जो छोटे बच्चों पर बमबारी करता है, औरतों पर बमबारी करता है, पुरअमन शहरियों पर बमबारी करता है। तुम्हें जरूरत है तो फिर मैदान में क्यों नहीं आ रहे? लोग बड़े बड़े फलसफों में जा रहे हैं, बहस कर रहे हैं, जदलियात लड़ा रहे हैं। हम तो साफ बात करते हैं, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यज़लिमुहु वला युस्लिमुहु। मुसलमान मुसलमान का भाई है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। न खुद उसके ऊपर जुल्म करता है और न किसी के जुल्म के लिए उसके सुपुर्द करता है। अहले फलस्तीन हमारे भाई हैं, और आज पूरी उम्मत मुस्लिमा पर फर्ज बनता है कि वो अपने भाइयों के साथ खड़े हो जाए। जानी कुर्बानी हो, माली कुर्बानी हो, अखलाकी हिमायत हो, सियासी हिमायत हो, और आज खुदा खुदा करके इस्लामी तंजीम कॉन्फ्रेंस का सरबराही इजलास भी हो रहा है। मैं आपकी इजाजत से उन्हें ये पैगाम देना चाहता हूं कि आज उम्मत मुस्लिमा इकट्ठी है, ख्याल रखो, कमजोर मौक़िफ़ मत दिखाना। क्या बात है। अगर अमेरिका और मगरबी दुनिया अपने बहरी बेड़े लाकर सहयूनी कुव्वतों की हिमायत कर सकता है, उनके शाना बशाना लड़ने के लिए आ सकता है,
تو پھر مسلمان برادری اس کو کیا سانپ سونگ گیا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں صرف رونے ہی کے لیے ہے اور میدان میں نکلنے کے لیے نہیں. میرے محترم دوستو، اگر افغانستان کے محاذ پر ہمارے بھائیوں پر تکلیف آئی، ہم شانہ بشانہ کھڑے رہے. آج اگر فلسطین کے مسلمانوں پر ایک مشکل گھڑی آئی ہے، پوری دنیا کے مسلمان کا فرض ہے کہ ان کے شانہ بشانہ کھڑا ہو جائے. اور جمعیت علماء اسلام نے پشاور میں جلسہ کیا، کوئٹہ میں جلسہ کیا، کراچی میں جلسہ کیا، اور انسانیت دور دور تک پھیلی ہوئی نظر آ رہی تھی. آج آپ کے اس اجتماع سے بھی جو تائید مل رہی ہے، میں اسے معمولی تائید نہیں سمجھتا. مسلمان امت کیا چاہتی ہے؟ اسلامی قیادت نے مسلمانوں کے جذبات کو دیکھنا ہے، اور امریکہ، خود امریکہ میں وہاں کے عوام نے اس ظلم کے خلاف مظاہرے کیے. برطانیہ میں مظاہرے ہوئے ہیں، فرانس میں مظاہرے ہوئے ہیں، اور اپنی حکومتوں پہ تنقید کی ہے. جو کچھ آج ہو رہا ہے وہ دنیا کے عوام کی رائے کے مطابق نہیں ہو رہا. ہم اسلامی تنظیم کانفرنس سے امید رکھتے ہیں کہ وہ جرأت مندانہ موقف لے اور براہ راست اپنے بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا اعلان کرے. میرے محترم دوستو، میں نے کوئی پرواہ کسی کی نہیں کی، اور اپنے اس وطن عزیز کی اور اس سرزمین پر بسنے والے پاکستانیوں کی نمائندگی کرتے ہوئے میں فلسطین کے حماس قیادت کو ملنے کے لیے گیا، اور میں نے ان کی قیادت کو واضح طور پر کہا کہ پاکستان کا بچہ بچہ آپ کے شانہ بشانہ کھڑا ہے. نعرہ تکبیر! اور میرے محترم دوستو، انہوں نے بھی بڑی وضاحت کے ساتھ کہا کہ پوری دنیا میں ہماری سب سے بڑی امید پاکستان ہے، کہ پاکستان اسلامی دنیا کا واحد ایٹمی قوت ہے. اور پاکستان نے اقوام متحدہ میں جو جرأت مندانہ موقف دیا ہے، ہم دل و جان سے اس کی قدر کرتے ہیں. لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمارے بچوں کے اوپر بمباری کا سلسلہ بند کر دیا جائے. یہ جنگ کا حصہ نہیں ہوا کرتے، یہ اسلام کا اخلاق ہے، یہ شریعت اسلامیہ کا اخلاق ہے کہ جنگ میں بچوں کا قتل کرنا جرم ہے، عورتوں پہ ہاتھ اٹھانا جرم ہے، بوڑھوں پہ ہاتھ اٹھانا جرم ہے، یہاں تک کہ ان کی کلیساؤں میں اور عبادت خانوں میں بیٹھے ہوئے راہب جو مذاہب خیر سمجھتے ہیں کہ ہم تو عبادت میں مصروف ہیں، ان کو بھی مت چھیڑنا، ان کے مال مویشی کو بھی نہیں چھیڑنا،
उनके बागात को तबाह नहीं करना, उनके फसलों को तबाह नहीं करना। जंग के भी अजीमुशान उसूल दीन इस्लाम ने दिए हैं। और ऐसे जलील और रुस्वा कौमें, जिस तरह सह्यूनी कौम कि वो कहती है कि हमारे लिए बच्चों को भी कत्ल करना जायज है, औरतों को भी कत्ल करना जायज है, इंसानियत का कत्ल, मैं सोचता हूं कहां है वो इंसानी हुकूक की तंजीमें। आज अगर हम यहां पर जलसे में एक सख्त लफ्ज कह दे, पूरी दुनिया की मगरबी दुनिया, उनके एनजीओज, उनके इंसानी हुकूक की तंजीमें वो हमारे पीछे पड़ जाती हैं। ये बड़े शिद्दत पसंद हैं, आतंकवाद हैं। बाबा, हम जब बरसगीर पर अंग्रेज का कब्जा था तो उस वक्त भी लड़े थे ना। मैं इंडिया को बताना चाहता हूं कि हिंदुस्तान वालों, वो तारीख तो आपकी और हमारी मुश्तरक है। तुम अपनी तारीख भी भूल गए हो, तुम अपने आबा व अजदाद और उनकी कुर्बानियों को भी झुटला रहे हो, तुम नेहरू और गांधी को भी झुटला रहे हो। ये हिंदुस्तान की तारीख थी। और मैं जमीयत उलमा हिंद का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने वहां की अपनी हुकूमत से इख्तलाफ किया और वाज़ेह ऐलान किया कि हम फलस्तीनी मुजाहिदीन को दहशतगर्द कहने से इनकार करते हैं। सो मेरे मोहतरम दोस्तों, आज इंसानी हुकूक की तंजीमें गुम हो गई हैं। उनको फलस्तीन के और गजा के बच्चे नजर नहीं आ रहे, उनको वो जुल्म सितम याद नहीं आ रहा। अमेरिका जब भी बात करता है इंसानी हुकूक की बात करता है। किस चीज के इंसानी हुकूक? वो इंसानी हुकूक जो ग्वांटानामो बे में उसके मनाजिर हमने देखे थे, जहां पर उन्हें जनेवा कन्वेंशन के तहत कैदियों के हुकूक भी उनको नहीं दिए गए और इनकार किया गया। बरहना करके, लिटाकर अमेरिकी फौजी उनके पुष्ट पर बैठकर सिगरेट पिया करते थे, बर्फों पर लेटाते थे। और आज भी बागराम के हुकूमत खानों में दीवारों पर उनका खून नजर आ रहा है। तुमने इराक में अबू गुरैब जेल में क्या किया? जिंदा इंसानों पर कुत्ते छोड़े और कुत्ते उनको नोचते रहे। ये तुम्हारे इंसानी हुकूक है? तुम्हारे समंदरों में खड़े बहरी बेड़ों के अंदर जो हुकूमत खाने हैं और जिस तरह इंसानियत के साथ किया, तुम्हारे तो अंग अंग से इंसान का खून टपक रहा है। आप किस बुनियाद पर इंसानी हक की बात करते हैं? मरी में JUI के कायद मौलाना फजल रहमान जलसे से खिताब कर रहे हैं। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।